नमस्कार म सत्यम स्वई आपण मो च्याने साहित्य सिन्धु समस्त टोरियाल स्वागत गरुँ त आम आगरू आलोचना गर् पक्षाघात विषय तर आज अब एक नम्बर अम्बर विशिष्ट प्रश्न उत्तर आलोचनाउँछ त पक्षघात

ঠিক উত্তর তিনোটি পিতা কাহা মাধ্যমরে অমর হুয়ে পুত্র কন্যা পত্নী ভ্রা হব পুত্র পিতা পুত্র মাধ্যমরে অমর হুয়ে ছ্বর প্রশ্ন দিয়েছি দুজনের বড় পুয় কন হওয়াপ্রেম আগে চালে অভিনেতা সুবক্তা দার্শনিক দুজন বাবু বড় পুয়া নেতা হওয়াপর আগেই চালে সাত নম্বর মজি পুঁ হাতের কণ ধর পিতা দুজন আসি ফুলমাড় ଉପହାର ମଦ ବୋତଲ ଭାଗବତ ଗନ୍ଥ ଠିକ ଉତ୍ତରଟି ମଦ ବୋତଲ ଆଠ ନମ୍ବର ଘରେ ସମସ୍ତେ କେତେବେଳେ ଫେରିବେ ବୋଲି ଦୁଇଜଣ ବାବୁ ଭାବିଛନ୍ତି ମଧ୍ୟରାତ୍ରରେ ଆସନ୍ତାକାଲି ସକାଳେ ଅନେକ ରାତିରେ ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳେ ଘରେ ସମସ୍ତେ କେତେବେଳେ ଫେରିବେ ବୋଲି ଭାବିଛନ୍ତି ଦୁଇଜଣ ବାବୁ ନା ଅନେକ ରାତିରେ ନଅ ନମ୍ବର ଦୁଇଜଣ ବାବୁ କେଉଁ ପୁତ୍ରକୁ କୂଳର କଳଙ୍କ ବୋଲି ଭାବିଥିଲେ ବଡ଼ ପୁଅ ମଝିଆ ପୁଅ ତୃତୀୟ ପୁତ୍ର ପୋଷ୍ୟ ପୁତ୍ର ସେ ତୃତୀୟ ପୁତ୍ରକୁ କୂଳର କଳଙ୍କ ବୋଲି ଭାବିଥିଲେ ଠିକ୍ରଟି ହେଉଛି ତୃତୀୟ ପୁତ୍ର ଦଶ ନମ୍ବର କେଉଁ ପୁତ୍ର ପାଖରେ ଜୀବନର ସବୁ ଦୋଷ ଦୁର୍ବଳତାକୁ ଖୋଲିଦେବାକୁ ବା ଖୋଲି କହିଦେବାକୁ ଦୁଇ ଜଣମାନଙ୍କର ଇଚ୍ଛା ହେଲା ପୋଷ୍ୟ ପୁତ୍ର ତୃତୀୟ ପୁତ୍ର ମଝିଆ ପୁଅ ବଡ଼ ପୁଅ ତୃତୀୟ ପୁତ୍ର ଠିକୋତ୍ରଟି ହେଉଛି ତୃତୀୟ ପୁତ୍ର ଚାଲନ୍ତୁ ଦେଖିବା ଖ ବିଭାଗ ଦେଇଛି ଉତ୍ତର କ୍ଷୁଦ୍ର ଉତ୍ତରମୂଳକ ଏକ ନମ୍ବର ବିଶିଷ୍ଟ ପ୍ରଶ୍ନ ଗୋଟି ବାକ୍ୟରେ ଉତ୍ତର ଲେଖ ଦୁଇଜଣ ଆବୁ କାହା ଉପରେ କାନ୍ଥକୁ ଡେରି ପଡ଼ିଥାନ୍ତି ଦୁଇଜଣ ଆବୁ ତାଙ୍କ ଘର ବାରାନ୍ଦାରେ ପଡ଼ିଥିବା ଖଟ ଉପରେ କାନ୍ଥକୁ ଡେରି ପଢ଼ିଥାନ୍ତି ଦୁଇ ନମ୍ବର ଦୁଇଜଣ ଆବୁ କେଉଁଆଡ଼େକୁ ଚାହିଁ ପାନ ପାକୁଳି କରିଥାନ୍ତି ଦୁଇଜଣ ଆବୁ ଆକାଶକୁ ଚାହିଁ ପାନ ପାକୁଳି କରିଥାନ୍ତି ତିନି ନମ୍ବର ଦୁଇଜଣ ଆବୁ କେଉଁ ରୋଗରେ ପୀଡ଼ିତ ଥିଲେ ଦୁଇଜଣ ଆବୁ ପକ୍ଷାଗତ ରୋଗରେ ପୀଡ଼ିତ ଚାରି ନମ୍ବର केही बयसे दुईजनाबु अवसर नेले दुईजनाबु पञ्चवयस अवसर नेले पाँच नम्बर कि निष्पू भाव खे काठ भउजना बाबु पत्नी निष्पू भाव खेठ पडिरहे छबर देह मनले दुईजनाबु का नव्य गराइ नव्य आधुनिका देह मनर दुईजना बाबु पत्नी नव्य गराइदि सात नम्बर दुईजनाबु केतो पुआ दुजण बाबूं तिनोटी पू आठ नंबर पिता काम अमर हु पिता पुत्र माध्यम अमर हु नंबर मझिया हाथ आबूं मात्र धरी प्रवेश कले दुण बाबू मजी पू बोतल धरी प्रवेश कले दश नंबर दुजण आबूं तृतीय पुत्र कण मिले दुजण बाबू तृतीय पुत्र गेवा वस्त्र और चादर पिंधीले ग क्षुद्रमूक

ତେଲ ଚିକିଟା ତକିଆ ଛିଣ୍ଡା ଅବସ୍ଥାରେ ଥାଏ ଦୁଇ ନମ୍ବର ଚାକିରୀ ଜୀବନରେ ଦୁଇଜଣ ବାବୁ କ'ଣ ସବୁ ପାଇଥିଲେ ଲେଖା ପକ୍ଷଘାତ ଲେଖକ ବାମଚରଣ ମିତ୍ର ଚାକିରୀ ଜୀବନରେ ଦୁଇଜଣ ବାବୁ କ୍ଷମତା ପ୍ରତିପିତି ସମାନ ଅର୍ଥ ପାଇଥିଲେ ତିନି ନମ୍ବର ଦୁଇଜଣ ବାବୁ କେବେ ଓ କେତେଦିନ ଭିତରେ କଳାକାଠ ପଡ଼ିଗଲେ ଲେଖା ପକ୍ଷଘାତ ଲେଖକ ବାମଚରଣ ମିତ୍ର ଦୁଇଜଣ ବାବୁ ପେନସନ ନେବା ପରେ ନେବା ପରେ ବା ଆସିବା ପରେ ଦୁଇ ଦିନ ଦୁଇ ଦିନ ଭିତରେ ସୁଖୀ କଳାକାଠ ପଡ଼ିଗଲେ चार नम्बर दुईजना बाबु केव काहीँक निजको जे साधारण नागरिक बोली भाव ले। <laughs> लेखा पक्षगत लेखक बामाचरण मित्र दुज बाबु जति पेन्सन नै पञ्च वर्ष बयसे जे पेन्सन नै आसले फेरि त ता सम्मान जनैले नि ठिक भा त भे जे मौँ जन साधारण नागरिक पञ्च नम्बर नारी र सु अभिलास जग जगित काहीँकिले लेखा पक्षगत लेखक बामचन्द्र मित्र नारी र सुप्त अनुचित बोली मम्पासा जि भरासी लेखक सिले कारण को यदि सुप्त नारी र सुप्त अभिलास जग्गा सम्भाव्य सम्भाव्य से नुहेँ त्यतिपे छम्बर वर्तमान काहीँक मते भागवत सुनाउँछ बोली कि कहाँको कहिले लेखा पक्षगत लेखक बामचरण मित्र बर्तन मते काहीँक भागत सुनाउँछ एक दुईजना आबुले पत्नी दुईजनाबु दुईजना आबुको त पत्नी सात नंबर जीवन प्रभाव नियमले कहाँ माध्यम प्रकाशित हुए त लेखा लेखक अब लेखक ओके हौँ बामचरण मित्र पुरुष औ स्त्री प्रेम मध्य नियम प्रकाश हे लेखा जाइ अन्तर बाहे कि एका बोली कि काहीँकि अनुभव गरिले कले लेखा पक्षगत लेखक बामाचरण म त अन्तर बाहेक दुईजना भा निजे एक अनुभव कले कर कारण तर घर र समस्त लोक घर घरु बाहर को जाइन्छ निज निज काम जहाँकि राति राति अनेक राति फेजेसी एकाटिए गए खटे पढिक भाइ पनि म अन्तर बाहेक से अनुभव कले

रोजी नमस्कार